नाजरीन, ईरान अमेरिका जंग में वो हो गया है जो नहीं होना चाहिए था। ईरान अमेरिका अमन मुआहदा ख़त्म हो चुका है, जिसके बाद दोनों ममालिक फिर से 28 फरवरी वाली पोजीशन पर वापस आ चुके हैं, जो दुनिया के लिए इंतहाई होलनाक खबर है। वो सिफारती रास्ता जिससे उम्मीद की जा रही थी कि ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को रोका जा सकेगा, अब एक बार फिर बंद हो गया है। कई माह की कोशिशों, मुज़ाकरात और सालिसी के बाद कायम होने वाली उम्मीदें अब शदीद दबाव का शिकार हैं। ईरान की जानिब से मुआहदे पर अमल दरामद मुअत्तल करने के ऐलान ने आलमी सियासत में एक नई बेचैनी पैदा कर दी है। तेहरान का मौक़िफ़ है कि अमेरिका ने मुआहदे की रूह को नुकसान पहुंचाया, जबकि वाशिंगटन अपने इक़दामात को अपने दिफा और इलाकाई मफादात के तहफ़्फ़ुज़ से जोड़ता है। लेकिन इस वक्त सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या दोनों ममालिक दोबारा तसादुम के इसी रास्ते पर वापस आ गए हैं जहां से जंग के खतरात पैदा हुए थे, क्योंकि ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी सिर्फ दो ममालिक का मामला नहीं रही। इसके असरात मशरक़ वस्ता की सलामती, आलमी मईशत, तवानाई की कीमतों और बैनुल-अक़वामी अमन पर भी पड़ सकते हैं। एक तरफ फौजी कार्रवाइयाँ जारी हैं, दूसरी तरफ सख्त बयानात सामने आ रहे हैं और सिफारतकारी का मुस्तक़बिल गैर यकीनी दिखाई दे रहा है। आखिर वो क्या हुआ जिसने अमन की उम्मीदों को एक बार फिर खतरे में डाल दिया? वो मुआहदा क्यों नाकाम हुआ जिसे जंग रोकने की कोशिश करार दिया जा रहा था? और क्या दुनिया एक ऐसे बहरान की तरफ बढ़ रही है जिसके नताइज सिर्फ ईरान और अमेरिका तक महदूद नहीं रहेंगे? आप देख रहे हैं 92 डिजिटल, मैं हूं उसामा गयूर अख्तर। नाजरीन, आलमी सियासत और मशरक़ वस्ता की तारीख में सिफारतकारी की नाकामी का एक ऐसा हौलनाक बाब रकम हो चुका है जिसने पूरी दुनिया को तीसरी आलमी जंग के दहाने पर ला खड़ा किया है। पाकिस्तान की तवील, अनथक और मुखलिसाना सालिसी के बाद तय पाने वाला तारीखी इस्लामाबाद मुआहदा अब बाकायदा तौर पर रद्दी का ढेर बन चुका है। ईरान की जानिब से इस मुआहदे पर अमल दरामद मुअत्तल करने का बाज़ाबिता ऐलान महज दो ममालिक के दरमियान जंगबंदी का खात्मा नहीं है, बल्कि ये उस आलमी निज़ाम की मौत का परवाना है जो दुनिया को किसी बड़े अलमिये से बचाने का दावा करता था। तेहरान और वाशिंगटन अब सिफारतकारी की मेज़ से उठकर बारूद की ढेर पर सामने आ चुके हैं। आलमी बरादरी के लिए सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक और अलार्मिंग है, क्योंकि इस खित्ते से उठने वाली चिंगारियाँ पूरी दुनिया की मईशत, अमन और सलामती को खाकिस्तर करने की सलाहियत रखती हैं। इस बहरान का पस मंज़र समझने के लिए इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त की अहमियत को समझना ज़रूरी है। मशरक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी को कम करने के लिए पाकिस्तान ने कई माह तक दोनों ममालिक के दरमियान पसे पर्दा और एलानिया सालिसी का अहम किरदार अदा किया। इस तवील मेहनत के बाद एक 14 निकाती मुआहदा तय पाया, जिसका बुनियादी मकसद 6 माह तक मुज़ाकरात के अमल को जारी रखना और ख़ित्ते में किसी भी किस्म की फ़ौजी जारहियत को रोकना था। ताहम ईरान के सिफारती हलकों के मुताबिक वाशिंगटन ने इस मुआहदे की रूह को बरकरार रखने के बजाय इसे अपने स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया। पाकिस्तान में तैनात ईरानी सफ़ीर रज़ा मीर मुक़द्दम के बयानात इस बात की गवाही देते हैं कि अमेरिका ने इस याददाश्त की मनमानी और एक तरफा तशरीह की। वाशिंगटन ने इस मुआहदे की आड़ में अपने हॉर्मज़ के बाज़ इंतहाई अहम हिस्सों पर कंट्रोल हासिल करने की कोशिश की। ये वो जोग्राफी मकासद थे जो अमेरिका मैदान जंग में हासिल करने में नाकाम रहा था और इन्हें सिफारती मेज़ पर धोखे से हासिल करने की कोशिश की गई। ईरान का मौक़िफ़ है कि अमेरिका की ये तशरीह सरी खिलाफ वर्जी थी जिसे कोई भी खुद मुख्तार मुल्क तस्लीम नहीं कर सकता था। अल जज़ीरा के मुताबिक ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा और मुज़ाकराती टीम के कलीदी रुकन काज़िम गरीबाबादी का ये ऐलान कि ईरान अब इस मुफ़ाहमती याददाश्त की किसी शिक पर अमल करने का पाबंद नहीं रहा। नाजरीन, ये एक तारीख़ी मोड़ है, क्योंकि ये पहला मौका है कि तेहरान ने बाकायदा और सरकारी तौर पर इस मुआहदे के ख़ात्मे का ऐलान किया है। ईरानी क़यादत का कहना है वाशिंगटन ने मुसलसल फ़ौजी कार्रवाई और बमबारी के ज़रिए अमलन इस मुआहदे को मुअत्तल किया था, जिसके बाद ईरान के पास अपनी दिफाई हिकमत अमली को तब्दील करने के सिवा कोई चारा नहीं था। काज़िम गरीबाबादी के अल्फाज में मौजूदा हालात में मुआहदे पर अमल मुमकिन नहीं रहा और इस वक्त ईरान की अवलीन और वाहिद तरजीह अपने मुल्क का दिफा है, जहाँ किसी भी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। दूसरी तरफ अमेरिका की जानिब से ईरान पर मुसलसल बमबारी और हमले 7वें रोज़ भी बदस्तूर जारी रहे। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने इन हमलों की नाइट विजन और हाई डेफिनेशन वीडियोज़ जारी करते हुए दावा किया कि अहदाफ को ईरान की निगरानी के मराकज़, फ़ौजी रसद के इंफ्रास्ट्रक्चर, ज़ेर ज़मीन असलहा गोदाम और बहरी अस्करी सलाहियतें कहा जा रहा है। वाशिंगटन का मौक़िफ़ है कि वो ईरान की जंगी सलाहियत को महदूद करना चाहता है ताकि वो ख़ित्ते में अमरीकी मफादात को नुकसान न पहुँचा सके, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ और आज़ाद ज़राए के मुताबिक अमरीकी हमलों का दायरा कार अब सिर्फ साहिली या फ़ौजी इलाकों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अमरीकी जंगी तैयारे ईरान के अंदरूनी हिस्सों में घुसकर शहरी तनसीबात को निशाना बना रहे हैं। इन हमलों ने ईरान के आम शहरियों की जिंदगी को मफलूज करके रख दिया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक सिर्फ सूबा हॉर्मज़गान में अमरीकी बमबारी के नतीजे में 116 टेलीकम्युनिकेशन टावर्स मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं।
اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بندر عباس، حاجی آباد اور دیگر شمالی علاقوں میں موبائل فون، لینڈ لائن اور انٹرنیٹ سروسز مکمل طور پر معطل ہیں۔ ایسے وقت میں جب ملک جنگ کی حالت میں ہو، مواصلاتی نظام کا کٹ جانا شہریوں کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں ہوتا۔ امریکی حملوں کا سب سے زیادہ افسوسناک پہلو انسانی ہمدردی کے اصولوں کی پامالی ہے۔ ایرانی ذرائع کے مطابق ضلع جاسو کے مغربی علاقے میں واقع بونجی ڈیسیلینیشن پلانٹ، جو سمندری پانی کو پینے کے قابل بنانے والا پلانٹ ہے، اس کے پمپنگ سٹیشن اور بجلی کے ٹرانسفارمرز کو گائیڈڈ میزائلوں سے اڑا دیا گیا۔ آرمینیا میں ایرانی سفارت خانے نے اس تباہ شدہ پلانٹ کی تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہوئے امریکی وزیر جنگ کو ٹیگ کیا اور پوچھا کہ بونجی ایران کا ایک چھوٹا سا ساحلی گاؤں ہے کہ امریکہ کا ہدف اب صاف پانی فراہم کرنے والے پمپ ہیں۔ اگر امریکہ معصوم بچوں اور پیاسے دیہاتیوں کا پانی بند کر کے اسے اپنی جیت سمجھتا ہے تو یہ اس کی مرضی ہے۔ اس پلانٹ کی تباہی سے 20 دیہاتوں کے تقریباً 10,000 افراد پینے کے صاف پانی سے محروم ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی صوبہ ہرمزگان کے گورنر ہاؤس کے مطابق امریکی حملوں نے ایران کے ٹرانسپورٹ نیٹ ورک کو شدید نقصان پہنچایا۔ جنوبی ایران کی اہم ترین ہائی وے پر واقع شاہوز مرزائی روڈ ٹنل کو دونوں طرف سے نشانہ بنا کر بند کیا۔ صرف خامیر کے علاقے میں 6 اہم پل تباہ ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے بندر عباس اور جزیرہ لارک کو ملانے والی مرکزی شاہراہ پر رابطہ منقطع ہو گیا۔ بندر عباس سے سیر جان جانے والے راستے پر واقع رودخانہ شور پل اور میناب جنکشن سے رودان جانے والی شاہراہ بھی ملبے کا ڈھیر بن چکی ہے۔ ان حملوں کا بنیادی مقصد آپ نے ہارمز تک جانے والے تمام زمینی راستوں کو بلاک کرنا معلوم ہوتا ہے۔ خوزستان کے نائب گورنر کے مطابق گزشتہ 10 روز کے دوران امریکہ نے اس صوبے کے 12 اضلاع میں 95 مختلف مقامات کو نشانہ بنایا، جس میں کم از کم 8 شہری شہید ہوئے۔ مجموعی طور پر ایران کی وزارت صحت نے تصدیق کی کہ ان حملوں میں اب تک 50 سے زائد افراد شہید اور 500 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ امریکہ کے ان حملوں کے بعد ایران کے سپریم لیڈر کے مشیر اور پاسداران انقلاب کے سابق کمانڈر محسن رضائی کا حالیہ بیان اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ پانی سر سے گزر چکا ہے۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں وارننگ دی کہ اگر امریکی حملے اسی طرح جاری رہے تو ایران محدود جنگ کے مرحلے سے نکل کر باقاعدہ اور اعلانیہ جنگ کے مرحلے میں داخل ہو جائے گا۔ اگر یہ تنازع باقاعدہ جنگ میں تبدیل ہوتا ہے تو اس کے نتائج صرف مشرق وسطیٰ تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ اس کے سنگین معاشی اور جغرافیائی اثرات پوری دنیا پر مرتب ہوں گے۔ پوری دنیا میں ایسا معاشی بحران اور مہنگائی آئے گی جس کا پہلے کبھی تجربہ نہیں کیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی جنگ میں روس اور چین جیسے ممالک کا ایران کی پشت پناہی کرنا اور نیٹو ممالک کا امریکہ کے ساتھ کھڑا ہونا اس مقامی تنازع کو تیسری عالمی جنگ میں تبدیل کر سکتا ہے۔ ناظرین، وہ وقت آ گیا کہ عالمی برادری اس خطرناک صورتحال کی سنگینی کو سمجھے اور ہوش کے ناخن لے، کیونکہ جنگیں صرف میدان جنگ میں نہیں لڑی جاتی، ان کے اثرات سرحدوں سے نکل کر عام انسانوں کی زندگیوں، معیشتوں اور آنے والی نسلوں تک پہنچتے ہیں۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری یہ کشیدگی اگر اسی رفتار سے آگے بڑھتی رہی تو اس کے نتائج صرف ایک خطے تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ پورا مشرق وسطیٰ ایک ایسی تباہی کی لپیٹ میں آ سکتا ہے جس سے نکلنا آسان نہیں ہوگا۔ اب وقت ہے کہ طاقت کے بجائے مذاکرات کو ترجیح دی جائے، میزائلوں کے بجائے سفارتکاری کا راستہ اختیار کیا جائے، کیونکہ ایک بڑی جنگ کا آغاز تو چند فیصلوں سے ہو سکتا ہے، لیکن اس کا خمیازہ پوری دنیا کو بھگتنا پڑتا ہے۔ امریکہ اور ایران دونوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ مسلسل محاذ رائی کسی مسئلے کا حل نہیں، بلکہ یہ ایک ایسے بحران کو جنم دے سکتی ہے جس پر قابو پانا پھر کسی کے بس میں نہیں رہے گا۔ دنیا کو ایک اور تباہ کن جنگ سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ فوری طور پر کشیدگی کم کی جائے، حملے روکے جائیں اور مذاکرات کا راستہ دوبارہ کھولا جائے، کیونکہ اگر مشرق وسطیٰ میں یہ آگ مزید بھڑکی تو اس کی لپٹیں صرف خطے تک محدود نہیں رہیں گی، بلکہ پوری دنیا اس کے اثرات محسوس کرے گی۔ اب فیصلہ عالمی طاقتوں کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ امن معاہدے کو معطل کرنا محض سیاسی بیان ہے یا معاملات مزید خرابی کی طرف جائیں گے؟ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔